हेलो एवरीवन, वेलकम टू आवर चैनल फेमस पर्सनैलिटीज बाय MHK। यहाँ हम आपको दुनिया के तमाम मशहूर लोग और उनसे रिलेटेड वाक़यात के बारे में बताएंगे। सो डू सब्सक्राइब आवर चैनल एंड प्रेस द बेल आइकन सो यू कैन गेट अपडेटेड टू आवर न्यू वीडियोस। आज हम हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम के बारे में जानेंगे। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम एक बहुत अजीम पैगम्बर थे। एक तरफ आपकी ज़िंदगी मुसाइब आलाम से पुर है तो दूसरी तरफ सब्र, इस्तिकामत, तस्लीम और रज़ा और तवक्कुल अल्लाह जैसे औसाफ से आपकी तारीख नज़र आती है। आज भी लोगों में सब्र अय्यूब मशहूर है। अपनी इस वस की वजह से कुरान पाक में अल्लाह ताला ने आपका तज़किरा यूँ फरमाया, हमने अय्यूब अलैहिस्सलाम को बहुत सब्र करने वाला पाया। गोया साबिर का अल्लाह ताला ने आपको लक़ब दिया था। इसके अलावा नईमुल अब्द यानी अय्यूब हमारा बहुत अच्छा बंदा था भी कहा गया आपके बारे में। आप अलैहिस्सलाम का ज़माना रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से 21 सदियाँ पहले का बयान किया जाता है। आप बनी इसराइल के एक फ़र्द और हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम के दौर में से थे। आप अलैहिस्सलाम बड़े गरीब परवर और मेहमान नवाज थे जो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से उनको वर्षे में मिली थी। कुरान पाक आपका तज़किरा 4 सूरतों में आया है। आपके 7 बेटे और 7 बेटियां थीं, 1000 ऊँट, 1000 बकरियां, 500 गुलाम, 500 अहले-ए-आल थे। आप उस वक्त के मालदारों में शुमार होते थे और हर वक्त अल्लाह ताला की इबादत में मशगूल रहते थे। शैतान को आपकी इबादत और खुदा की शुक्रगुजारी देखी नहीं जाती थी और वो देखकर हसद की आग में जलता, आपको अपने फंदे में बांधने की कोशिश करता रहता। शैतान को गैब से निदा आई, अय्यूब मेरा साबिर और शाकिर बंदा है, उस पर तेरा कुछ असर नहीं होगा। शैतान ने कहा, खुदाया तूने उसको सरवत और फरागत अता की है, उसकी आंखें औलाद के दीदार से रोशन है, फिर तेरा शुक्र क्यों ना अदा करे। अगर तुझसे ये सारी चीजें छीन ले तो हरगिज तुझे याद ना करेगा और तेरी बंदगी से बेजार हो जाएगा। अल्लाह ताला ने फरमाया, ए इब्लीस तेरा ये गुमान मेरे बंदे के बारे में गलत है। शैतान ने कहा, ए परवरदिगार आलम अगर तू मुझे उसकी औलाद और माल पर तसल्लुत दे दे तो पता चल जाएगा कि वो किस तरह से तेरी बंदगी करता है। परवरदिगार आलम ने फरमाया कि चल जा, मैंने तुझे उसकी औलाद और माल पर तसल्लुत दे दिया। इब्लीस बहुत खुश हो गया और अपनी जमात को जमा किया और हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम के मालो मवेशी को दरिया में गर्क करवा दिया। शैतान खुद इसकी गवाही देने आप अलैहिस्सलाम के पास हाजिर हुआ और कहा कि आपके मवेशी डूब चुके हैं। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम ने फरमाया, खुदा का शुक्र है जिसने अपने फजल से दिया था और अदल से वापस ले लिया। शैतान मायूस हो गया, अपनी ज़रियत से कहा कि हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम की ज़रात को आग लगा दो, वो सब कुछ जलकर राख हो गया। शैतान फिर हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम के पास आया और कहा, आप अलैहिस्सलाम नमाजों में लगे हुए हैं, उधर सब खेत और बागात जलकर राख हो गए हैं। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम ने वही जवाब दिया और इबादत में मशगूल हो गई, बल्कि कमाल दर्जा हद से इबादत करने लगे। शैतान बहुत मुस्तरिब होकर आपके और सब घर बार का सामान तबाह बर्बाद कर दिया। फिर वो तबाही की खबर लेकर अय्यूब अलैहिस्सलाम के पास पहुंचा, लेकिन हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम से फिर उसको पहले से भी ज़्यादा मायूसी हुई और उसने देखा कि हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम दिलजमी के साथ वैसे ही इबादत कर रहे हैं। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम की औलाद एक मकान में तालीम में मशगूल थी। शैतान ने वो मकान उन पर गिरा दिया और सब फर्जंदाने सादतमंद उस मकान के नीचे गिरकर जाँ बहक हो गए। ये खबर भी शैतान ने हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम को खुद दी। फिर भी हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम साबिर और शाकिर होकर इबादत में मशगूल रहे और तवक्कुल की रस्सी थामे रखी। फिर खुदा का इम्तिहान आप अलैहिस्सलाम के बदन पर आया। शैतान ने कहा, खुदाया मुझे इनके बदन पर इख्तियार दे दे, फिर मालूम होगा कि ये किस तरह इबादत करता है। अल्लाह ताला ने फरमाया, बगैर जुबान, दिल और कानों के मैंने तुझे तसल्लुत दिया, ये भी तो करके देख ले। चुनाचे शैतान जादूगर की सूरत में आया और आप अलैहिस्सलाम की नाक में फूंक मारी। उसकी हरारत से आपके पूरे बदन में खारिश शुरू हो गई, गोश्त पोस्ट फटने लगा और तमाम बदन में कीड़े पड़ गए। लोगों ने आप अलैहिस्सलाम को शहर से बाहर एक झोंपड़ी में डाल दिया। हर कोई आपसे बेजार हो गया था सिवाय बीबी रहमत अलैहिस्सलाम के। उन्होंने कमर बंद होकर आपकी खिदमत की। सब मालो दौलत खत्म हो गया तो आधी मजदूरी खुदा के नाम पर अय्यूब अलैहिस्सलाम की तंदुरुस्ती के लिए सदका करती और आधी मजदूरी से वक्त गुजारा करती और हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम को खिलाती।
جب بھی مزدوری کے لیے جاتی تو شیطان راستے میں کھڑا رہتا اور کہتا کہ تو جوان اور صاحب جمال ہے، کیوں مزدوری کرتی ہے اور اپنی جوانی کو تو ایسے آدمی کی خدمت میں کیوں برباد کرتی ہے، اس بیمار کو چھوڑ دے۔ مصر میں ایک امیر سردار ہے، میں تجھ کو اس کے نکاح میں دے دوں گا اور تجھ کو اعلیٰ مقام تک پہنچا دوں گا۔ وہ بی بی پاک اعتقاد اس کی کسی بات پر کان نہ دھرتی اور واپس آ کر سارا حال ایوب علیہ السلام کو سنا دیتی۔ حضرت ایوب علیہ السلام فرماتے وہ ابلیس ہے، تو اس کی باتوں میں نہ آنا۔ جب بیماری بہت لمبے عرصے تک بڑھ گئی تو ایوب علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے فریاد کی۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یاد کر ہمارے بندہ ایوب علیہ السلام کا ذکر، جب اس نے اپنے رب کو پکارا کہ مجھے شیطان نے رنج اور دکھ پہنچایا ہے۔ حضرت ایوب علیہ السلام کو جب شیطان کی طرف سے خبریں پہنچی تو اس وقت انہوں نے فریاد تک نہ کیا۔ 18 سال تک اسی دکھ درد میں مبتلا رہے، سب نے چھوڑ دیا سوائے آپ کے 2 مخلص دوستوں کے جو آپ کی عیادت کے لیے آتے تھے۔ ایک دفعہ آپ کے ایک دوست نے دوسرے سے کہا میرا خیال ہے کہ ایوب نے خدا کی بڑی نافرمانی کی ہے، 18 سال سے اس تکلیف میں مبتلا ہے اور خدا اس پر رحم نہیں کرتا۔ پھر دوسرے نے شام کو حضرت ایوب علیہ السلام سے یہ بات کہہ دی۔ آپ علیہ السلام یہ بات سن کر بہت غمگین ہو گئے اور کہنے لگے پتہ نہیں لوگ ایسا کیوں کہتے ہیں، خدا خوب جانتا ہے۔ میری تو یہ حالت تھی کہ جب 2 لوگ آپس میں جھگڑا کر رہے ہوتے تھے اور دونوں خدا کو درمیان میں لاتے تھے تو مجھ سے دیکھا نہ جاتا تھا کہ اللہ تعالیٰ کے نام کو اس طرح سے یاد کیا جائے، کیونکہ ان دونوں میں سے ایک مجرم ضرور ہوتا تھا۔ پھر میں خود سے دے دلا کر ان کے جھگڑے کو ختم کر دیتا تاکہ خدا کے نام کی اس طرح سے بے ادبی نہ ہو۔ اس وقت آپ علیہ السلام کی حالت یہ تھی کہ چل پھر نہ سکتے تھے۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے جب ایوب نے پکارا اپنے پروردگار کو بے شک مجھے بہت تکلیف ہو رہی ہے، حالانکہ تو سب رحم کرنے والوں میں سے زیادہ رحم کرنے والا ہے۔ پروردگار نے آپ کی فریاد کو قبول فرمایا، جیسا کہ ارشاد ہے بس قبول کر لیا ہم نے اس کی فریاد کو اور دور کر دی وہ تکلیف جس میں وہ مبتلا تھا، اور دیا ہم نے اس کو اس کا اہل اور اپنی رحمت سے اتنا ہی اور دیا، اس لیے کہ آپ لوگوں کے لیے یادگار رہے۔ آپ کو حکم ہوا کہ زمین پر اپنا پاؤں مارو، زمین پر پاؤں مارتے ہی چشمے جاری ہو گئے۔ حکم ہوا ان دونوں چشموں میں سے ایک چشمے کا پانی پی لو اور دوسرے چشمے کے پانی سے نہا لو، اس سے آپ کی ساری بیماری دور ہو جائے گی۔ چنانچہ آپ نے ایسا ہی کیا اور آپ کی ساری بیماری دور ہو گئی۔ بی بی رحمت کے آنے سے پہلے ہی حضرت جبرائیل علیہ السلام آپ کو عمدہ لباس پہنا کر چلے گئے تھے۔ جب وہ آئیں تو دیکھتی ہیں کہ میرے شوہر تو کہیں نہیں اور کوئی تندرست نورانی چہرے والا آدمی بیٹھا ہے۔ وہ پہچان نہ سکی اور دریافت کرنے لگی کہ یہاں پر اللہ کے نبی موجود تھے، کیا آپ نے ان کو دیکھا ہے؟ جب وہ تندرست تھے تو بالکل آپ جیسے تھے۔ آپ نے فرمایا وہ میں ہی ہوں۔ فرمایا خدا کا فضل آ گیا، اللہ تعالیٰ نے آسمان سے 2 ابر بھیجے، آپ کے گھر میں اناج اور سونا برسا۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں حضرت ایوب علیہ السلام نہا رہے تھے کہ آسمان سے سونا برسنے لگا۔ آپ علیہ السلام نے جلدی جلدی اس کو کپڑے میں سمیٹنا شروع کر دیا اور اللہ پاک نے آواز دی اور کہا کہ ایوب کیا میں نے تجھے غنی اور بے پرواہ نہیں بنایا؟ آپ نے فرمایا ہاں خدایا، بے شک تو نے مجھے بہت کچھ دے رکھا ہے، میں اس سے غنی اور بے نیاز ہوں، لیکن تیری رحمت سے بے نیاز نہیں ہوں بلکہ اس کا تو پورا محتاج ہوں۔ بس پروردگار عالم نے اپنے صابر پیغمبر کو نیک بدلے اور بہتر جزائیں عطا فرمائی، اولاد بھی آپ کو دوبارہ عطا فرمائی بلکہ اس سے زیادہ عطا کی، مردہ اولاد بھی اللہ نے دوبارہ زندہ کر دی اور اتنی ہی مزید عطا فرمائی۔ یہ تھا اللہ تعالیٰ کا رحم جو ان کی صبر و استقلال اور انکساری کے بدلے اللہ تعالیٰ نے ان کو عطا فرمایا تھا، جو عقل مندوں کے لیے نصیحت ہے۔ کہتے ہیں صبر کا بدلہ رحمت ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ آپ کے دل میں ہماری سچی محبت تھی اور آپ نے ہم سے لو لگائے رکھا۔ جو بھی اللہ تعالیٰ سے محبت کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے لیے چھٹکارے کی صورت نکال ہی دیتا ہے۔ تو یہ تھا حضرت ایوب علیہ السلام کا قصہ۔ آئی ہوپ آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔